वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद मॉडल जेल और नेशनल पुलिस अकेडमी में ज़ेर तामीर हॉस्टल का दौरा करके जारी काम का जायज़ा लिया है। कहा कि इस्लामाबाद में जदीद मॉडल जेल का क़याम सिक्योरिटी के पेश नज़र बहुत ज़रूरी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने जेल बैरक्स का मुआयना, तामीराती काम की रफ्तार और मयार पर इत्मीनान का इजहार किया। कहा कि हॉस्टल की तकमील से पुलिस अफसरान को बेहतरीन रिहायशी सहूलतें मुहैया की जा सकती हैं, जबकि नेशनल पुलिस अकेडमी में जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर के क़याम से पुलिस तरबियत का मयार मज़ीद बुलंद होगा। वज़ीर दाखिला को ब्रीफिंग में बताया गया कि जेल की तामीर का मंसूबा 2011 में शुरू हुआ था और कई साल तातुल का शिकार रहा। अब जेल मंसूबे के फेज 1 का 85% काम मुकम्मल हो चुका है। इंसदाद दहशतगर्दी और बाहमी तिजारत में पाकिस्तान के कलीदी किरदार का आलमी एतराफ़। मुअव्वन अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान को खित्ते में अहम शराकतदार करार दे दिया है। मुअव्वन अमरीकी वज़ीर ख़ारजा पॉल कपूर ने कहा कि अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान मादनी वसाइल के शोबे में ताउन और शराकतदारी मुसलसल फ़रोग़ पा रही है। तवानाई और ज़राअत के शोबों में दो तरफ़ा तिजारत भी तेज़ी से आगे बढ़ रही है, जबकि इंसदाद दहशतगर्दी में ताउन पाकिस्तान को दाखिली और सरहद पार सिक्योरिटी ख़तरात से मौसर तौर पर निमटने में मदद फराहम कर रहा है। इससे कबल अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और दीगर अहम अमरीकी रियासती ओहदेदार भी दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के मौसर किरदार का एतराफ़ कर चुके हैं। पाकिस्तान और चीन के दरमियान ज़रई और लाइफ स्टॉक शोबे में शराकतदारी को SIFC के ताउन से नई जहत मिल गई है। चीन की जिनान एनिमल हस्बेंड्री इंडस्ट्री क्राफ्ट्समैन कॉलेज ने पाकिस्तान में पाक चाइना ज्वाइंट चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और गो डेयरी के साथ दो अहम मुआहिदे कर लिए हैं। ये मुआहिदे पाकिस्तान चीन वेटरनरी टेक्नोलॉजी सेंटर के क़याम की राह हमवार करेंगे। चीन का यूनिवर्सिटी ऑफ वेटरनरी एंड एनिमल साइंसेज के साथ मुश्तरका तरबियती बेस कायम करने पर भी इत्तफाक हो गया, जिससे पाकिस्तानी तलबा और माहिरीन को जदीद महारतें हासिल करने का मौका मिलेगा। अवाम पाकिस्तान पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद ज़ईम हुसैन कादरी इंतकाल कर गए। सैयद ज़ईम हुसैन कादरी को आर्ज़ा कल्ब के बाइस 3 दिन कबल डिफेंस के निजी अस्पताल में दाखिल करवाया गया था। ख़ानदानी ज़राए के मुताबिक सैयद ज़ईम कादरी आज सुबह 4 बजे अस्पताल में अपने खालिक हकीकी से जा मिले। ज़ईम कादरी की नमाज जनाजा आज शाम बाद अज़ नमाज मगरिब लॉरेंस रोड पर अदा की जाएगी। सैयद ज़ईम कादरी मुस्लिम लीग नून के साबिक़ा रुकन पंजाब असम्बली और हुकूमती तर्जुमान भी रहे हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज, स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने इजहार अफसोस किया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत तालीमी निज़ाम में मज़ीद बेहतरी लाने के लिए कोशा है। मसनूई ज़हानत को खैबर पख्तूनख्वा के तालीमी इदारों में निसाब का हिस्सा बनाने का फैसला कर लिया गया है। पेशावर से शहाबुर रहमान की रिपोर्ट देखिए। दुनिया भर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बढ़ते हुए रुझान के पेश नज़र खैबर पख्तूनख्वा के तालीमी इदारों में भी AI को निसाब का हिस्सा बनाने का फैसला कर लिया गया है। सूबे के स्कूलों में छठी जमात से 12वीं जमात तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बतौर मजमून पढ़ाई जाएगी, जिसमें मुख्तलिफ जमातों के लिए 35 से 50% तक AI से मुताल्लिक मवाद शामिल होगा। जो वक़्त का तकाज़ा है, जो आजकल के हालात है पूरी दुनिया की, उसमें AI बहुत लाजमी है कि हमारे बच्चे AI को पढ़े, उसको समझे और फिर मुस्तकबिल में उसको अपने काम पे ले। AI की तदरीस के लिए तजुर्बाकार IT असातिज़ा की भर्ती की जाएगी, जबकि सूबे भर में मजमूई तौर पर 5525 IT लैब्स कायम की जाएगी। मंसूबे के तहत हायर सेकेंडरी स्कूलों में 225 और प्राइमरी स्कूलों में 3515 IT लैब्स दरकार होंगी। हम स्कूल में मैथ्स फिजिक्स वगैरह पढ़ते हैं ना, ये AI भी पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा होगा। एज अ सब्जेक्ट यूनिवर्सिटी या कॉलेज या स्कूल में पढ़ेंगे तो ये बहुत अच्छा होता है। मैं इससे हमें काफ़ी कुछ मिल जाएगा, स्किल्स भी मिल जाएंगे वगैरह, ये सब कुछ मिल जाएंगे। महकमा तालीम के मुताबिक AI को बाकायदा तौर पर मार्च 2026 से निसाब का हिस्सा बनाया जाएगा। कैमरामैन आबिद खान के साथ शाबुर रहमान, समा, पेशावर। ड्रेप ने पंजाब में 10 गैर मयारी अद्वियात की फरोख्त पर पाबंदी आयद कर दी है। मेडिकल स्टोर्स को अद्वियात के मखसूस बैच की फरोख्त रोकने का हुक्म भी दे दिया है। दानियाल उमर लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। जी दानियाल, आगाह कीजिएगा। देखिए, पंजाब में गैर मयारी अद्वियात की फरोख्त का इंकशाफ हुआ है। ड्रग रेगुलेटरी ऑफ पाकिस्तान ने पंजाब में 10 ऐसी अद्वियात पर पाबंदी आयद कर दी है जो कि सब स्टैंडर्ड पाई गई। इन अद्वियात के जब टेस्ट किए गए ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्री पंजाब से, तो ये अद्वियात गैर म्यारी थी और इनका इस्तेमाल सेहत के लिए बड़ा नुकसानदेह साबित हो सकता था। इन अद्वियात में एलर्जी के लिए इस्तेमाल होने वाली मारूफ दवा डेज़ी शामिल है। इसके अलावा हार्ट अटैक के खतरात को कम करने वाली दवाई एस्कार्ट के इस्तेमाल पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। साथ ही साथ स्किन इन्फेक्शन के इलाज के लिए इस्तेमाल होने वाली मखसूस क्रीम पर भी पाबंदी आयद की गई है और इसे गैर म्यारी करार दिया गया है।
اس کے علاوہ الرجی کے علاج کے لیے استعمال ہونے والی مزید دوائیں جس کے اندر سیپیزائن شامل ہے اور روزن شامل ہے، اس کے استعمال سے بھی روک دیا گیا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ آنکھوں کے امراض کے لیے استعمال ہونے والی مخصوص ڈراپس نیفن، ان کے استعمال پر بھی پابندی عائد کی گئی ہے۔ ساتھ ہی ہاتھ اور پاؤں کی باریک نسوں کے علاج کے لیے استعمال ہونے والا مخصوص انجیکشن ہے جس کے استعمال سے روکا ہے ڈراپ نے۔ یہ تمام ادویات لاہور اور کراچی کی مخصوص فارماسیوٹیکل کمپنیز تیار کر رہی تھیں اور یہ لاہور سمیت پنجاب بھر کے میڈیکل سٹورز پر فروخت کیے جا رہے تھے۔ ڈراپ نے تمام میڈیکل سٹورز کو ان ادویات کے استعمال سے روکنے کا حکم دینے کے ساتھ ساتھ ان کے مخصوص بیچز کو فوری طور پر واپس منگوانے کا حکم بھی دیا ہے۔ جی اپڈیٹس کے لیے بہت شکریہ۔ لاہور میں کھیلتا پنجاب پنک گیمز کے مقابلوں کا تیسرا روز جاری ہے۔ انٹر ڈویژن مقابلوں میں خواتین ایتھلیٹس کی بڑی تعداد شریک ہے۔ مزید جانتے ہیں انس ظفر سے جو کہ اس وقت پنجاب سٹیڈیم لاہور میں موجود ہیں۔ جی انس، بتائیے گا۔ جی بالکل، میں اس وقت پنجاب اسٹیڈیم لاہور میں موجود ہوں۔ کھیلتا پنجاب پنک گیمز کے تیسرے روز کے مقابلے آج یہاں پر منعقد کرائے جائیں گے۔ ویلوڈرم کا گراؤنڈ ہے، اس کے علاوہ پنجاب اسٹیڈیم ہے، ہاکی اسٹیڈیم ہے اور جمنیزیم ہال اس طرح اسپورٹس کمپلیکس ہے جہاں پر انڈور اور آؤٹ ڈور مقابلے ہوں گے۔ انٹر ڈویژن انڈر 21 کے مقابلے ہیں اور تقریباً 3400 سے زیادہ خواتین ایتھلیٹس مختلف ڈویژن جن میں لاہور ڈویژن ہے، ساہیوال ڈویژن ہے، راولپنڈی ہے، ڈیرہ غازی خان ہے اور ملتان ڈویژن ہے، یہاں سے پارٹیسپیٹ کرنی ہے۔ خواتین ایتھلیٹس نے مختلف گیمز، انڈور گیمز میں پارٹیسپیٹ کیا تھا، بیڈمنٹن میں، باسکٹ بال میں، اس کے علاوہ ٹیبل ٹینس میں پارٹیسپیٹ کیا اور آؤٹ ڈور گیم میں انہوں نے ریس میں، رگبی میں، جیولن تھرو اور آج کرکٹ کے مقابلے میں دیکھنے میں آئیں گے، ہاکی میں بھی پارٹیسپیٹ کیا تھا۔ خواتین ایتھلیٹس کافی زیادہ ایکسائٹیڈ دکھائی دے رہی ہیں ان مقابلوں کے لیے۔ ان کا یہی کہنا تھا، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی کاوش کی وجہ سے ان کو موقع ملا ہے کہ وہ اپنی جو کھیلوں کی سکلز ہیں وہ یہاں پر گراؤنڈ میں آ کر شو کر رہی ہیں اور اس سے زیادہ ان کو موقع ملے گا کہ وہ مردوں کی طرح آگے گرو کر سکیں گی۔ جی اپڈیٹس کے لیے بہت شکریہ۔ ملیشیا میں ورلڈ انٹر اسکول بیڈمنٹن چیمپئن شپ کوئٹہ کی کمسن کھلاڑی سروت فاطمہ نے 2 گولڈ میڈلز اپنے نام کر لیے ہیں۔ مختلف ممالک کے کھلاڑیوں کے درمیان سروت نے پاکستان کا پرچم سر بلند کیا ہے۔ کوئٹہ سے مجیب اللہ کی رپورٹ دیکھیے۔ کوئٹہ سے تعلق رکھنے والی 12 سالہ بیڈمنٹن کھلاڑی سروت فاطمہ نے ملائیشیا میں منعقدہ ورلڈ انٹر اسکول بیڈمنٹن چیمپئن شپ میں نمایاں کامیابیاں حاصل کرتے ہوئے 2 گولڈ میڈلز اپنے نام کر لیے۔ ایونٹ میں ملائیشیا، تھائی لینڈ، عمان، فلپائن سمیت مختلف ممالک کے کھلاڑی شریک ہوئے، جہاں سروت فاطمہ نے بہترین کھیل پیش کر کے حریفوں کو شکست دی اور پاکستان کا نام روشن کیا۔ فیوچر انشاءاللہ میرا ڈریم ہے کہ میں ورلڈ چیمپئن بنوں، اولمپک چیمپئن بنوں، پاکستان کا نام روشن کروں۔ سروت فاطمہ کی کامیابی پر اہل خانہ میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ کوئٹہ ایئرپورٹ پر پہنچنے پر ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا، تاہم محکمہ کھیل کی عدم دلچسپی نے والدین کو مایوس کر دیا۔ شکر الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکریہ ادا کرے کم ہے، اینڈ فیلنگ ٹو مچ پراؤڈ کہ پاکستان کا اور بلوچستان کا نام اس نے روشن کیا۔ شی از اے پراؤڈ گرل آف بلوچستان۔ محدود وسائل کے باوجود بڑی کامیابیاں سمیٹنے والی ننھی کھلاڑی نئی نسل کے لیے امید اور حوصلے کی علامت بن چکی ہے۔ کیمرامین عبدالوحید کے ساتھ مجیب اللہ، سما، کوئٹہ۔ رمضان کی آمد کے لیے پنجاب حکومت نے تیاری مکمل کر لی ہے۔ صوبہ بھر میں 100 رمضان بازار قائم ہوں گے۔ 152 تحصیلوں میں 1216 دسترخوان لگائے جائیں گے۔ لاہور سے عثمان علیم کی رپورٹ دیکھیے۔ پنجاب حکومت نے رمضان نگہبان پیکج کے تحت 42 لاکھ خاندانوں کو بذریعہ کارڈ 47 ارب روپے کی تقسیم شروع کر دی ہے۔ فی خاندان 10,000 ملیں گے۔ پنجاب حکومت نے مزید کیا اقدامات کیے ہیں، جانیے۔ پنجاب بھر میں 100 رمضان بازار قائم ہوں گے۔ سہولت بازار اور آن دی گو بازار بنیں گے رمضان بازار۔ 152 تحصیلوں میں افطاری کے لیے 1216 مریم کے دسترخوان سجیں گے۔ سبسڈائز آٹے کی فروخت کے لیے رمضان بازاروں سے الگ 120 سیل پوائنٹس ہوں گے، جہاں 10 کلو آٹے کا تھیلا 905 کے بجائے 850 میں ملے گا۔ 20 اشیاء پر 20% ڈسکاؤنٹ ہوگا۔ چکن سرکاری ریٹ سے 15 روپے فی کلو کم پر دستیاب ہوگا۔ 30 لاکھ سے زائد تقریباً 3 یا 4 ملین تک کارڈ جو ہے وہ اس کو ہم لوگوں تک پہنچائیں گے بھی۔ اس کو پراپر جو ہے انویل کیا جائے گا رمضان سے پہلے پورا پیکج جو ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ سہولت بازار جتنے بھی ہیں پورے صوبے کے اندر ضلعی سطح پر ان کو رمضان بازار میں کنورٹ کیا گیا ہے۔ 105 بڑے سپر سٹورز ہول سیل ریٹ کاؤنٹر لگانے کے پابند ہوں گے۔ سستی چینی کی فراہمی کے لیے 41 شوگر ملز میں کرشنگ جاری ہے۔
محکمہ فوڈ سیفٹی اینڈ کموڈیٹیز مینجمنٹ کی جانب سے تمام اضلاع کے ڈی سیز کو یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ رمضان المبارک کے دوران اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں استحکام کو برقرار رکھنے کے لیے نہ صرف پرائز کنٹرول بلکہ پیرا فورس کی بھی ڈیوٹیاں لگائی جائیں۔ کیمرہ مین سہیل دانش کے ساتھ عثمان علیم، سما، لاہور۔